तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम दानियल की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये पुराने अहदनामे के बड़े अंबिया में से एक की किताब है और हम इसके 11वें बाब का मुताला कर रहे हैं। अजीज़ो, गुज़िश्ता किस्त में हमने झूठे नबी के हवाले से बात की थी और जाना था कि यह कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद मंजर आम पर ज़ाहिर होगा। आज हम 11वें बाब का मुताला जारी रखेंगे। हमने शाह शुमाल के बारे में बात की थी। ये वो शख्स है जो मुस्तकबिल में एक नुमाया किरदार अदा करेगा। लिहाजा आज के प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। आपका बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 11वें बाब का मुताला कर रहे हैं। पिछली दो एक साथ में आपने बताया कि इस बाब में 3 मुख्तलिफ अदवार का जिक्र हुआ। पहला दौर जो 34वीं आयत में ख़त्म हुआ, इसमें तारीखी तौर पर अंत्योखस एपिफेनिस की बात हुई। ये मसीह की पैदाइश से पहले हुआ। उस दौर में कोई मुकाशफा ना मिला। और फिर इसके बाद 35वीं आयत से 39वीं आयत में 36 था 39वीं आयत में झूठे नबी उस बादशाह का जिक्र हुआ जो कलीसिया के आसमान पर जाने के बाद अपनी मर्जी करेगा। और आज खुदाउन के फजल से हम 40वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे। आप इसके बारे में हमें बताएं कि 40वीं आयत से बाब के आखिर तक किस बारे में बयान है। मैं नाजरीन को शुरू से याद दिलाना चाहूँगा कि आयत 2 में ही तवील दौर के बारे में बात हुई और ये फारस के 4 बादशाहों के मुतल्लिक है। हमने 3 बादशाहों की बात की। चौथा बादशाह एक्स्यूरियस है जिसका जिक्र आस्तर में हुआ। उसने तारीख को तब्दील कर दिया। उसने यूनानियों से जंग की और इसके नतीजे में यूनानियों ने भी उससे जंग की। यूं इख्तियार मशरिक से मगरिब यानी फारस की सल्तनत से यूनान की सल्तनत के पास गया, सिकंदर आज़म, और फिर उसके बाद रोमी सल्तनत जिसमें मसीह यस्सु को मसलूब किया गया। यूं पैदाइश की किताब के 9वें बाब में लिखा है कि नूह के अल्फाज पूरे हुए। और फिर मैं कहूँगा कि बाइबल मुक़द्दस में सिकंदर आज़म की सल्तनत के बारे में लिखा है जो कुछ अरसा की थी। उसने वफ़ात पाई और उसकी सल्तनत 4 हिस्सों में तकसीम हुई और उनमें से शाह शुमाल और शाह जनूब की सल्तनत पर गौर किया गया है। इसराइल के मुल्क के शुमाल और जनूब से और फिर जंग और अफसोसनाक मनाजिर हैं। हम 35वीं आयत पर रुके पर हम 40वीं आयत से अपने मुताले को जारी रखेंगे। और ख़ात्मे के वक्त में शाह जनूब उस पर हमला करेगा और शाह इसराइल से लड़ेगा। 36वीं आयत और बादशाह अपनी मर्जी के मुताबिक चलेगा। शाह जनूब इस बादशाह से लड़ेगा और फिर वो मिस्र में दाखिल होगा, पर दुश्मनी अभी ख़त्म नहीं हुई। और दरअसल मैं कहूँगा कि ये दुश्मनी उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक कि मसीह आकर अपनी सल्तनत कायम नहीं करेगा और जब तक शैतान इस दुनिया का बादशाह है। ये जंग कभी रुक नहीं सकती। पहली जंग अजीम एक बड़ी जंग थी और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि कहा जाता है कि उससे सब लड़ाइयाँ ख़त्म होंगी, मज़ीद जंगें नहीं होंगी। पर इसके बाद दूसरी जंग अजीम हुई। अब तीसरी, चौथी और 5वीं जंग भी हो सकती है। आखिरी नहीं, कोई जंग आखिरी नहीं है और ये जंगें जारी रहेंगी जब तक कि मसीह सलामती से अपनी सल्तनत कायम ना कर ले। 40वीं आयत के बारे में बात करने से पहले शाह शुमाल के मुतालिक बताएं वो क्या करेगा। हमारे नाजरीन को समझाने के लिए हम पिछली आयत का इस्तेमाल करेंगे। 32वीं आयत में लिखा है और वो अहद मुक़द्दस के खिलाफ शरारत करने वालों को खुशामद करके बरगश्ता करेगा, लेकिन अपने खुदा को पहचानने वाले तक़वियत पाकर कुछ कर दिखाएंगे। और वो जो लोगों में अहले दानिश हैं बहुतों को तालीम देंगे, लेकिन वो कुछ मुद्दत तक तलवार और आग और असीरी और लूट मार से तबाह हाल रहेंगे। और जब तबाही में पड़ेंगे तो उन्हें थोड़ी सी मदद से तक़वियत पहुँचेगी, लेकिन बहुतेरे खुशामद गोई से उनमें आ मिलेंगे और बाज़ अहले फ़हम तबाह हाल होंगे, ताकि पाक व साफ़ और बराक हो जाएं जब तक आखिरी वक्त ना आ जाए, क्योंकि ये मुकर्ररा वक्त तक मुलतवी है। भाई यूसुफ, सबसे पहले मैं अहले दानिश की बात करूँगा। हमें बताएं ये किस दौर में है। ये मकाबीस का दौर है और ये तारीख में 160 कबलज़ मसीह में ज़ाहिर हुए और लोग 2 ग्रोहों में तकसीम हुए। 32वीं आयत
لکھا ہے کہ عہد مقدس کے خلاف شرارت کرنے والوں کو جو خداوند نے بنی اسرائیل سے کیا، اس عہد کے خلاف شرارت کرنے والے، کیونکہ انہیں خدا کے معاملات کی قدر نہ تھی، اور انتخوس اپیفینس خوشامد کر کے برگشتہ کرے گا، لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے۔ اور اس سے ظاہر ہوا کہ خدا کو پہچاننا محض علم نہیں، بلکہ اس سے زندگی تبدیل ہوتی ہے، لیکن اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے۔ اور وہ جو لوگوں میں اہل دانش ہیں بہتوں کو تعلیم دیں گے۔ تعلیم دینا ہر ایماندار کی ذمہ داری ہے، اور 12ویں باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، اور اہل دانش نور فلک کی مانند چمکیں گے، اور جن کی کوشش سے بھتیرے صادق ہوں گے، اور ستاروں کی مانند عبدالآباد تک روشن ہوں گے۔ اور نہایت ضروری ہے کہ لوگ خداوند کا ہاتھ تھامے رہیں۔ ایسے غدار ہیں جو خوشامد سے برگشتہ ہوں گے، پر اپنے خدا کو پہچاننے والے تقویت پا کر کچھ کر دکھائیں گے، اور وہ لوگوں کو تعلیم دیں گے اور ان کے لیے بابرکت ٹھہریں گے۔ بھائی یوسف، ہمیں بتائیے کہ کیا آخری بقیے میں بھی ایسے لوگ ہوں گے؟ مستقبل میں لوگوں کا بقیہ وہ ہوگا جو حیوان کی مہر لینے اور جھوٹے نبی کی پیروی کرنے سے انکار کریں بالکل، گے۔ یقیناً انتخوس اپیفینس میں ہم حیوان کے منظر کو دیکھتے ہیں۔ اس نے اجاڑنے والی مکروہ چیز کی قربانی کو ہیکل میں کیا۔ دیندار لوگوں نے انتخوس اپیفینس کی اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کا انکار کیا، اور ایسے ہی لوگ جھوٹے نبی کا انکار کریں گے جو کہ ہیکل میں بیٹھ کر خود کو خدا کہے گا، اور میں کہوں گا کہ ان میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جو اپنی جان گنوائیں گے۔ لکھا ہے، تلوار اور آگ اور لوٹ مار سے تباہال رہے گا۔ اور یہی نہیں بلکہ ان کے متعلق پولس رسول نے عبرانیوں کے 11ویں باب میں یہ فرمایا ہے کہ بعض ٹھٹھوں میں اڑائے جانے اور کوڑے کھانے، بلکہ زنجیروں میں باندھے جانے اور قید میں پڑنے سے آزمائیں گے۔ بھیڑوں اور بکریوں کی کھال اوڑے ہوئے محتاجی میں دنیا ان کے لائق نہ تھی، مطلب یہ دنیا ان کے لائق نہ تھی۔ وہ جنگلوں اور پہاڑوں اور غاروں اور زمین کے گڑھوں میں آوارہ پھریں گے۔ اس نے ان کے کیے کا بیان نہ کیا، پر یہاں پر اس نے کہا یقیناً ایک دن وہ مسیح کے تخت کے سامنے حاضر ہوں گے، اور 35ویں آیت میں لکھا ہے، تاکہ پاک و صاف اور براک ہو جائیں، تاکہ پاک و صاف اور براک ہو جائیں جب تک کہ آخری وقت نہ آ جائے۔ آخر میں وہ مسیح کے تخت کے سامنے کھڑے ہوں گے تاکہ اپنا اجر پائیں، اور افسوس اس پر جس نے اپنے خدا کو دھوکہ دیا، اور آج بھی ایسے لوگ ہیں۔ ان پر افسوس، پر خدا کے لوگ مبارک ہوں، اور میں کہوں گا ہر دور میں دیندار کا بقیہ رہا ہے۔ 40ویں آیت ہے، اور خاتمے کے وقت میں شاہ جنوب اس پر حملہ کرے گا، اور شاہ شمال رتھ اور سوار اور بہت سے جہاز لے کر گرد باد کی مانند اس پر چڑھائے گا۔ خاتمے کے وقت کے معنی بتائیں۔ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد 70 ہفتے، اور اس نے یہاں پر خاتمہ یعنی 70 ہفتے کے متعلق واضح طور پر بتایا، یعنی کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد کے 7 سال کا عرصہ۔ یہ دو میں تقسیم شدہ ہے، مصیبت کی شروعات اور بڑی مصیبت کا دور۔ اس تقسیم کی وجہ ہے کہ اس دور کے درمیان میں شیطان غضب سے آسمان سے گرایا جائے گا، پھر آخری زمانہ میں بڑی مصیبت کا دور شروع ہوگا۔ مسیح سے پہلے ہونے والے واقعات کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد بھی جاری رہیں گے، جیسا کہ یہ 2300 سال پہلے ظاہر کیا گیا۔ کچھ نہیں بدلا، وہ جنگیں واپس شروع ہو گئیں، اور انسان کبھی نہیں بدلتا، اور میں کہوں گا کہ انسان کبھی بھی نہیں بدل سکتا۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ 40ویں آیت میں واضح ہوا کہ شاہ جنوب اور شاہ اسرائیل کے درمیان جنگ ہوئی، پھر اچانک شاہ شمال نے اس میں مداخلت کی۔ اس کا اس سب سے کیا تعلق ہے؟ بھائی یوسف نے 40ویں آیت سے ہمیں شاہ جنوب اور شاہ اسرائیل اور شاہ شمال کے درمیان ہونے والے واقعات اور مناظر بیان کی۔ یہ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد ہوگا۔ آپ ہمیں ان واقعات کے متعلق بتائیں۔ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد مصیبت کا ہفتہ شروع ہوگا، اور دانیل کے 9ویں باب میں مصیبت کے ہفتے کے بارے میں لکھا ہے، اور دانیل کے سب ہفتوں میں سے یہ آخری ہفتہ ہے، اور اس کے بعد مسیح اپنی قدرت اور جلال میں ظاہر ہو کر اپنی سلطنت کو قائم کرے گا۔ اور پھر 40ویں آیت میں یہ لکھا ہے کہ شاہ جنوب اس پر حملہ کرے گا، اور یہ شاہ اسرائیل کے لیے لکھا ہے جو شریر ہے اور بے شرم قوم جو عدالت سے اکٹھا ہوئی، اور خداوند ان کو شاہ جنوب اور شاہ شمال کے وسیلے تباہ کرے گا۔
اور میں کہوں گا جنوب یعنی اسرائیل کا جنوب اور شمال یعنی اسرائیل کی شمالی سمت، مطلب کہ دو بادشاہ مل کر شریر بادشاہ کے لیے آئیں گے، اور جب وہ آئیں گے تو آ کر اس کو نکال دیں گے۔ ٹھیک ہے، اس نے عدالت اور حملے کا بیان کیا۔ لکھا ہے رتھ اور سوار اور بہت سے جہاز لے کر ممالک میں داخل ہو کر سیلاب کی مانند گزرے گا، مطلب ممالک میں داخل ہو کر سیلاب کی مانند۔ اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس نے شاہ شمال کے اعمال پہلے بھی بیان کیے تھے۔ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ یسایہ کے 8ویں باب میں اسوریوں کے نام سے اس کا بیان ہے۔ اسور تاریخی ہے، اور یہ حزقیل کے ایام میں شاہ اسور سنخریب تھا، اور یہ مستقبل میں اسوریوں کی تصویر ہے، اور اس کو شاہ شمال کہا ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ شاہ شمال ہی شمال میں اسوری بادشاہ ہے۔ اس کو سزا کا سیلاب بھی کہا گیا ہے، اور یسایہ 28 اور دانیل کے 8ویں باب کے مطابق اس کو چھوٹا سنگ کہا گیا ہے۔ اور یسایہ 8ویں باب میں لکھا ہے، چونکہ ان لوگوں نے شالوک کے آستارہ پانی کو رد کیا، اور شالوک کے معنی ہیں سلامتی کا پیغمبر، اور یہ سلامتی کا پیغام لے کر آیا، اور لوگوں نے مسیح کو رد کیا اور سلامتی کے پیغام کا انکار کیا، اور رزین اور رملیہ کے بیٹے پر مائل ہوئے۔ اس لیے اب دیکھ خداوند دریائے فرات کے سخت ترین سیلاب کو یعنی شاہ اسور کو اور اس کی ساری شوکت کو ان پر چڑھائے گا۔ شاہ اسور کو سیلاب کہا گیا ہے، اور میں کہوں گا کہ سونامی کے سامنے کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا، وہ آ کر سب چیزوں کو تباہ کرتا ہے۔ شاہ اسور مستقبل میں یہ کرے گا، اور وہ اپنے سب نالوں پر اور اپنے سب کناروں سے بہہ نکلے گا، اور وہ یہودا میں بڑھتا چلا جائے گا، اور اس کی طغیانی بڑھتی جائے گی۔ وہ گردن تک پہنچے گا، یہ نہایت سنگین اور گردن تک پہنچے گا، اور اس کے پروں کے پھیلاؤ سے تیرے ملک کی ساری وسعت اے ایمانویل چھپ جائے گی، اور زمین کا کوئی حصہ بھی شاہ اسور کے حملے سے نہ بچے گا۔ اور یہ شاہ شمال ہے جس سے کوئی نہ بچے گا، اور یہ سزا کا سیلاب ہے۔ ان واقعات کی ترتیب بیان یوں ہے: شاہ جنوب اسرائیل کے ملک پر حملہ کرے گا۔ یہ گردن کش لوگ توبہ کے بغیر واپس آتے ہیں، خداوند کو ان کا یہ رویہ پسند نہیں۔ شاہ شمال یعنی اسرائیل کے شمال سے بادشاہ مخالفت کرے گا۔ وہ شاہ جنوب پر حملہ کرتے ہوئے راستے میں اسرائیل کے ملک پر حملہ آور ہوگا، لیکن ادوم اور مواب اور بنی امون کے خاص لوگ اس کے ہاتھ سے چھڑا لے جائیں گے۔ یہ یردن کا دائرہ کار ہے۔ وہ دیگر ممالک پر بھی ہاتھ چلائے گا، اور ملک مصر بھی بچ نہ سکے گا، بلکہ وہ سونے چاندی کے خزانوں اور مصر کی تمام نفیس چیزوں پر قابض ہوگا، اور لوبی اور کوشی بھی اس کے ہمر کاب ہوں گے۔ بھائی یوسف 44ویں آیت پر اپنی رائے دیجیے۔ لیکن مشرقی شمالی اطراف سے افواہیں اسے پریشان کریں گی۔ اس نے بتایا کہ شاہ شمال کو شمال اور مشرق سے بری خبر ملی۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ان واقعات کے بارے میں بیان کریں۔ دیکھیں، یہ واضح نہیں کہ وہ کس خبر سے اتنا زیادہ پریشان تھا، لیکن میں کہوں گا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت مسیح اس دنیا میں آ چکا تھا۔ ذکریہ 14 میں لکھا ہے، اس وقت وہ کوہ سیون پر کھڑا ہوگا، اور کوہ سیون بیچ میں سے پھٹ جائے گا اور ایک بڑی وادی بن جائے گی، اور یہ شخص یہ ہیبت سن کر ڈر جائے گا۔ اور اگر آپ لوگوں کی زبان میں کہیں تو اس نے کسی اور دنیا کی مخلوق کے بارے میں سنا، وہ مسیح کو نہیں جانتا تھا۔ پھر کون کوہ زیتون پر کھڑا ہوا اور وہ بیچ سے پھٹ گیا؟ بادشاہ اس خبر سے پریشان ہوگا، اور میں کہوں گا کہ شاید اسی لیے وہ اپنے غضب میں بہت سارے لوگوں کو غصے میں آ کر ہلاک کرے گا۔ اور 9ویں باب میں لکھا ہے کہ وہ اسرائیل کی سلطنت اور یروشلم اور مقدس مقام کو اپنے غضب میں تباہ و برباد کرے گا، اور وہ شاندار مقدس پہاڑ اور سمندر کے درمیان شاہی خیمہ لگائے گا۔ وہ اپنا شاہی خیمہ قائم کرے گا، لیکن اس کا خاتمہ ہو جائے گا اور کوئی اس کا مددگار نہ ہوگا، جیسا کہ 8ویں باب کے آخر میں واضح طور پر لکھا ہے، لیکن بے ہاتھ ہلائے ہی شکست کھائے گا، یعنی بغیر جنگ کیے مسیح کے ظہور سے تباہ ہوگا۔ اور ہم یسایا کے 31ویں باب سے یہ سیکھتے ہیں کہ وہ بادشاہ کو پکڑ کر آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالے گا، اور یہی سچ ہے۔ یقیناً ہم کلام مقدس سے پڑھتے ہیں کہ شاہ شمال اسرائیل پر حملہ کرے گا، اور شاہ جنوب کے پاس لڑنے کے لیے جانے سے پہلے شاہ اسرائیل اپنے دوستوں سے مدد مانگے گا، اور یہ رومی حیوان یا یورپین سردار ہوگا۔ جب یہ لشکر مل کر ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو خداوند جھوٹے نبی اور رومی حیوان کے بیچ اس اتحاد کو تباہ کرے گا۔ شکریہ بھائی یوسف۔ اب ہم مہمانوں سے ایک اور سوال جانیں گے۔
11वें बाब की 41वीं आयत है, और जलाली मुल्क में भी दाखिल होगा और बहुत से मगलूब होंगे। यह जलाली मुल्क क्या है? जी भाई, जलाली मुल्क के क्या मानी हैं? दरअसल ये मुल्क खुदा को अजीज है, और एहबार के 25वें बाब में लिखा है, क्योंकि ज़मीन मेरी है और हमने। कुछ देर पहले यसाया 8वें बाब की आयत पढ़ी, और उसके परों के फैलाव से तेरे मुल्क की सारी वुसअत ऐ इमैनुअल छुप जाएगी। उसने इमैनुअल से मदद मांगी, आए खुदा ये तेरा मुल्क है, क्या तू इसे यूं ही छोड़ देगा? हम दानियल 11वें बाब का मुताला कर रहे हैं, और यहाँ पर 24वीं आयत में वाज़े तौर पर लिखा है, और अयाम अमन में मुल्क के ज़ख़ीरा मुकामात में दाखिल होगा, और यहाँ जलाली मुल्क लिखा है। और फिर मैं कहूँगा कि हिजकिय्याल के 20वें बाब की 6ठी आयत में ये लिखा है, जिसमें दूध और शहद बहता है, जो तमाम मुल्क की शौकत है। ये ज़मीन खुदा को बहुत अजीज है। अस्तिसा की किताब में हमने पढ़ा कि साल के शुरू से आखिर तक खुदा की निगाह इस पर थी, पर अफसोस एक वक्त पर वो ज़मीन तबाहो बर्बाद हुई, और ईसाया 6 में लिखा है कि ये उसके बादशाहों की शरारत है। ज़बूर 107, वो ज़रखेज़ ज़मीन को सिराए शोर करता है, इसलिए कि उसके बाशिंदे शरीर हैं। खुदावन ने अपने लोगों से फरमाया, अगर तुम राजी और फरमा बरदार हो तो ज़मीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे, पर अगर तुम इनकार करो और बागी हो तो तलवार का लुकमा हो जाओगे। बेशक हम अपने नाज़रीन को याद दिलाना चाहते हैं कि लोगों का मुल्क में वापस आना अब भी काबिल यकीन नहीं। उन्होंने मसीह का इनकार किया और उसको मसलूब किया। वो अब भी मसीहा के मुंतज़िर हैं। वो मसीह पर ईमान, ना ये कि वो कुंवारी मरियम से पैदा हुआ और उसने हमारा कफ़ारा दिया। इसलिए वो बड़ी मुसीबत के दौर में दुख उठाएंगे। खुदावंद उनको उस आग से निकालकर 1000 साला बादशाही की बरकत में शामिल करेगा। वो कफ़ारे के दिन खुद को रुस्वा करेंगे। जी, वो मुखालफे मसीह को कबूल करेंगे। वो मसीह को नहीं बल्कि उस बादशाह को कबूल करेंगे जो अपनी मर्जी के मुताबिक करेगा। शुक्रिया भाई यूसुफ। अब हम मेहमानों से जानेंगे कि उन्होंने क्या सीखा। 11वें बाब की 32वीं आयत से लेकर 35वीं आयत में लोगों को अहले दानिश कहा गया है। ये बताइए कि ये कौन लोग हैं और ये किस दौर में होंगे? ये अल्फाज कब पूरे होंगे? अहले दानिश मकाबीस हैं। ये दोनों अहदनामों के बीच के दौर में थे, तब कोई मुकाशफा ना मिला। लिखा है, वो तकवियत पाकर कुछ कर दिखाएंगे। उनमें से एक ये कि उन्होंने बहुत लोगों को खुदा के कलाम की तालीम दी। ठीक है जी भाई यूसुफ। बिल्कुल, ये मकाबस की किताब से मजीद जान सकते हैं। ये एक तारीखी किताब है। इस किताब में लोगों के गिरोह और खामोशी के दौर का बयान है। देखिए, मैं कहूँगा कि उन्होंने बड़ी मुसीबत का सामना किया, लेकिन वो आखिर तक वफादार रहे और खुदा से बरकत पाई। ठीक है, शुक्रिया। 40वीं आयत से शाह शुमाल और शाह जनूब के दरमियान जंग की शुरुआत हुई। सो आप में से कोई हमें यह मंजर और तमाम वाक़यात के बारे में बताए। ये वाज़ेह है कि शाह जनूब शाह इसराइल से लड़ने को आएगा, और उस वक्त शाह शुमाल मुखालफत करेगा और उससे लड़ेगा, और वो शाह जनूब के ख़जाने और सोना ले जाएगा शाह जनूब से। ये कैसे ख़त्म होगा? शाह शुमाल पर यह ख़ात्मा मसीह की शक्ल में आएगा। ठीक है, बाब के इख्तिताम से यह वाज़ेह है। भाई यूसुफ, सही। लिहाजा उसको मशरिक और शुमाल से अफवाहें मिलेंगी जो मसीह की वज़ा व कता से मेल रखती हों। खुदावंद उसको तबाह करेगा। बिल्कुल, और खुदावंद उसको तबाह करेगा, लेकिन बेहाथ हिलाही शिकस्त खाएगा। ठीक है, आप सबका शुक्रिया। भाई यूसुफ, आपका भी शुक्रिया। अजीज नाजरीन, हमने यसाया की किताब के 8वें बाब में खुदा के कलाम से ये सीखा। कदीम लोगों ने चश्माए शलूख के आस्था रूपानी को रद्द किया, और जो जिंदगी का पानी देने वाले मसीह को रद्द करे, इसके लिए सैलाब का पानी ही बचाता है। शाह शुमाल असूरी इसराइल के मुल्क को सैलाब में डुबो देगा। हम कह सकते हैं कि जो भी खुदा के इस शीरी पानी को रद्द करेगा, उसके पास सिर्फ अदालत का पानी ही बच जाएगा। अजीज नाजरीन, मसीह ने फरमाया, अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। सो मसीह को कबूल करने वाले अब्दी जिंदगी पाएंगे। जो मसीह को रद्द करे उसके पास कुछ ना होगा, बल्कि अदालत का सैलाब जल्द उस तक पहुंचेगा।
मसीह का बहता चश्मा हमें जिंदगी बख्शता है। जो मसीह के चश्मे से इनकार करे उसके लिए आग और गंधक की झील बचती है। आप क्या चुनेंगे, नरम दिल और हलीम मसीह जिसने सलीब पर अपनी जान दी, या आग और गंधक की झील को? लिहाजा मसीह को कबूल कीजिए और अब्दी जिंदगी हासिल करें। मसीह यीशु ने फरमाया, जो कोई इस पानी में से पीता है वो फिर प्यासा होगा, मगर जो उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा वो उसमें एक चश्मा बन जाएगा जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी रहेगा। अगली किस्त में फिर मुलाकात होगी। खुदावंद आप सबको बरकत दे। तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।